बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरासत सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। नाज़रीन, बिला आखिर वही हुआ जिसका डर था। हुकूमत ने ऐलान कर दिया है मिलिट्री कोर्स बनाने का, 27वीं तरमीम लाने का, जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था। और मैं कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो की थी, उसमें बताया था कि पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है फॉर्म 47 की, ये अब 27वीं तरमीम लेकर आएगी और मिलिट्री कोर्स उसके अंदर जो रह गया था इनका अधूरा काम, उसे पूरा करेंगे। रात को वही न्यूज़ से राना सनाउल्लाह ने इंटरव्यू देते हुए गुफ्तगू की और बताया, उन्होंने राना सनाउल्लाह ने वज़ीर आज़म के मशीर हैं सियासी अमूर के, उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ साहब ने फैसला कर लिया है कि 27वीं तरमीम हम लेकर आ रहे हैं और 27वीं तरमीम में मिलिट्री कोर्स वो अब हम बनाएंगे। अच्छा, अब मिलिट्री कोर्स क्यों बनाएंगे? क्योंकि जब 26वीं तरमीम के लिए तगोदो हो रही थी तो मौलाना फजलुर रहमान को इस चीज़ का क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पीपल्स पार्टी को भी इस चीज़ पर एतमाद में लिया कि मिलिट्री कोर्स वो ना बनाई जाए और सिविलियन का वहाँ जो मिलिट्री ट्रायल है वो नहीं हो सकता। तो बिलावल भुट्टो जरदारी इस चीज़ पर एग्री कर गए मौलाना फजलुर रहमान से। और फिर जब मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी का वफ्द मुलाकात के लिए पहुंचा जाती उमरा, तो मियां नवाज शरीफ ने बड़ा जोर लगाया कि मिलिट्री कोर्स शामिल की जाए। तो मौलाना फजलुर रहमान ने उनको भी साफ साफ इनकार कर दिया और यह कहा कि तहरीक इंसाफ से हमारे ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, लिहाजा मिलिट्री कोर्ट सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए, मिलिट्री कोर्ट्स के हक में हम नहीं है। और अगर हमने बना दी तो ये फिर कल हमारे ऊपर भी हमारे लिए भी मुसीबत बन सकता है। खैर, फिर वहां से जब निकले तो खबरें निकली कि मौलाना फजलुर रहमान को बहुत कहा गया नवाज शरीफ की तरफ से कि मिलिट्री कोर्ट्स होनी चाहिए, बाकी हम आपकी बातें मान लेते हैं लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स इसमें शामिल करें, और साफ इनकार कर दिया मौलाना फजलुर रहमान ने। नो डाउट कि उसमें बहुत बड़ी जीत थी तहरीक इंसाफ की, और मौलाना फजलुर रहमान को इस चीज़ का क्रेडिट जाता है कि उन्होंने उस मुसद्दे में से मिलिट्री कोर्ट्स को बाहर निकलवाया। लेकिन जब अब हुकूमत अभी एक हफ्ता हुआ है और 26वीं तरमीम के ऊपर बातें हो रही हैं कि इनको तीन दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट में दायर की जा चुकी हैं कल अदम करार देने के हवाले से, और इस चीज़ को बुनियाद बनाया गया है कि ये अदलिया के अंदर मुदाखलत है, और इसमें एक उसमें कौमी असम्बली के अंदर सीट्स वो मुकम्मल नहीं है, मखसूस नशिस्तें अलाट नहीं की गई। और दूसरी तरफ एक नुकता ये भी उठाया गया कि सेनेट के अंदर केपी के सेनेट के इलेक्शन जो 11 सीटें हैं वहाँ की, वो भी अभी तक उनकी नुमाइंदगी नहीं हो रही केपी की सेनेट में। तो जब वो नुमाइंदगी मुकम्मल नहीं है, नुमाइंदगी नहीं हो रही, सेनेट मुकम्मल नहीं है, कौमी असम्बली मुकम्मल नहीं है, तो ये कैसे तरमीम पास कर लेते हैं। और तीसरा ऑब्जेक्शन उस दरखास्त के अंदर अफराज सियाब हैं, उन्होंने उठाया कि ट्रिब्यूनल्स के अंदर अभी मामला चल रहे हैं कि किसको इलेक्शन के हवाले से एक दूसरे के हवाले से दरखास्तें दायर की हुई हैं, और ट्रिब्यूनल्स के अंदर मामला चल रहा है कि किसको अकाउंटिंग देखनी है किसकी, या किसको सीट कौन जीता या कौन नहीं जीता। तो अभी तक ट्रिब्यूनल्स के फैसले भी हतमी नहीं हुए। तो उस दौरान जो 26वीं तरमीम पास की गई है तो वो गैर आइनी है, गैर कानूनी है, तो उस पे उसे कल अदम करार दिया जाए और फुल कोर्ट बुला के उसका फैसला किया जाए। तो ये दरखास्तें गई हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर 3, और एक लाहौर रजिस्ट्री में भी गई हुई है, सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में एक दरखास्त, 4 दरखास्तें ये गई हुई हैं। तो अभी दरखास्तें ना लगी हैं ना उस पर कोई अदालत की तरफ से कुछ कहा गया है। तो अब राना सनाउल्लाह ने यह कहना कि मिलिट्री कोर्ट्स बनाएंगे और जल्द लेकर आ रहे हैं 27वीं तरमीम, और उसके अंदर मिलिट्री कोर्ट्स होंगी। और फिर एक बात जब वो कह रहे हैं कि जी मिलिट्री कोर्ट्स मखसूस इलाकों में बनाई जाएंगी, और उन्होंने फाटा का नाम लिया और उन्होंने कहा वहां सिविलियन लोग वो नहीं जाते, लिहाजा वहां मिलिट्री कोर्ट्स बनाई जाएंगी। अच्छा, अब उसके बाद उन्होंने अगला सवाल जब उनसे किया कि फिर इमरान खान उनसे मुतालिक आप क्या कहेंगे, तो फिर राना सनाउल्लाह ने ये बात क्लियर कही कि इमरान खान के केसेस उसमें नहीं जाएंगे और सिविलियन के हक में हम नहीं है। मैं समझता हूं कि राना सनाउल्लाह ने एक अच्छी बात की, और उन्हें इस चीज पर वो क्रेडिट जाता है कि कम से कम उन्होंने ये कहा कि इमरान खान के केसेस नहीं जाने चाहिए और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल नहीं होना चाहिए और किसी भी सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। नाज़रीन, अब सवाल ये है कि जब ये समझते हैं कि मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए सिविलियन का, तो फिर इन्हें इतनी जल्दी क्या है कि कह रहे हैं कि 27वीं तरमीम लेकर आएंगे और मिलिट्री कोर्ट्स बनवाएंगे। तो ये वैसा ही करेंगे। अगर आपने दहशतगर्दों के लिए करवानी ही है तो आप फिर एतमाद में लेते पीपल्स पार्टी को। उस वक्त जब 26वीं तरमीम पास हो रही थी
اور اس کے بعد جب مولانا فضل الرحمان کو اعتماد میں لیتے کہ فاٹا کے اندر ہم ملٹری کورٹس بنا دیتے ہیں، یا جو دہشت گردوں کے لیے ملٹری کورٹس بنا دیتے ہیں تو سویلین کا وہاں ٹرائل نہیں ہوگا، ایسا قانون پاس کر سکتے تھے، وہ اعتماد میں لے سکتے تھے۔ لیکن کیا ضرورت پڑی کہ کچھ ہی دن گزرے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ملٹری کورٹس لے کر آئیں گے ہم اور 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ پاس کروائیں گے۔ اب تو اس میں دال میں کچھ کالا ہے، ورنہ یہ جو ہے نا ممکن نہیں ہے کہ یہ کہیں کہ جی ہم اس کے مخصوص علاقوں کے لیے ملٹری کورٹس بنائیں گے اور اس میں عمران خان ان کا ایک جو وہ ہے نا سمجھ لیں بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہو، اور ان کی خواہش ہے کہ عمران خان کو کسی طریقے سے ملٹری کورٹ میں پھنسایا جائے اور ملٹری کورٹس کے اندر جو ہے اس کا ٹرائل ہو اور اس کے بعد پھر اس کو کوئی دردناک سزا جو ہے وہ دی جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ان کے لیے کیونکہ بڑا چیلنج ہے، ان کے پاس جو ملٹری ٹرائل سویلین کا ملٹری ٹرائل سے ریلیٹڈ ایک کیس عدالت کے اندر پڑا ہوا ہے، تو اس کو بھی انہوں نے اس میں اس کا جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، لارجر بینچ بناتے ہیں، کیا کتنے دنوں کے اندر وہ لارجر بینچ فیصلہ کرے گا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اور اگر آپ لوگ یہاں امیدیں لگا لیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اس کے جو کام ہیں 2 دن کے اندر جو انہوں نے فیصلے جاری کیے ہیں تو وہ بڑے اچھے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی کچھ ایسا فیصلہ کر دیں جو آپ کو پسند نہ ہو تو پھر ان کے اوپر تنقید کی جائے، تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو کچھ ٹائم دیا جائے اور انہیں کام کرنے دیا جائے، کیونکہ ان کا 3 سال کا ٹینیور ہے۔ اب اگر کچھ فیصلے وہ کرتے ہیں اچھے کرتے ہیں، جس کو پسند آتے ہیں تو وہ کہیں گے اچھے ہیں، اور اگر کوئی فیصلے ایسے کرتے ہیں جو کسی کو پسند نہیں آتے تو پھر ان پر تنقید کرنا جو ہے وہ آپ کا ابھی بنتا نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنے تھے تو میں اپنی ذاتی مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ میں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تھے بہت امیدیں لگا لی تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ کم از کم اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت سیاست کے اندر جو ہے نا اس کا رول ختم کر کے چھوڑیں گے، یہ اسٹیبلشمنٹ کو ٹکر دیں گے اور یہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں گے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ کیونکہ فیض آباد دھرنے کے فیصلے کے بعد جب ان پر ریفرنس دائر ہوا تو میں اس وقت سمجھتا تھا کہ یار اس کے ساتھ زیادتی تو ہو گئی ہے، لیکن یہ بندہ اسٹیبلشمنٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو کہتے ہیں نا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں میں، اور یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا اس کا خاتمہ کرے گی سیاست کے اندر مداخلت سے اور ان کو ان کی حدود تک رکھے گی۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا تو قاضی بے نقاب ہوتا گیا، اور جتنا بدبودار نظام انہوں نے چھوڑا اور جتنا عرصہ وہ رہے 13 مہینے اور 8 دن چیف جسٹس آف پاکستان، تو انہوں نے ایک جتنے جو ہے نا بدنما داغ چھوڑے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلوں میں، اور جو انہوں نے صرف ایک پارٹی کے بغض میں اور اسٹیبلشمنٹ کے آگے جو ہے نا وہ بالکل انہوں نے ہاں میں ہاں ملائی ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اسٹیبلشمنٹ نے اتنے فیصلے انہیں نہ کہے ہوں جتنے قاضی صاحب نے انہوں نے اگر ایک کوئی فیصلہ کہا ہے تو قاضی صاحب نے کہا یہ 100 بسم اللہ میں 2 اور کرتا ہوں، تو انہوں نے خود بخود اپنے آپ کو پیش کیا وہاں۔ تو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں نو ڈاؤٹ کہ ان کا کوئی ان کے جتنے بھی ان کے کیریئر کے اندر کوئی ایسا کیس نہیں ہے کہ جہاں وہ متنازع ہوں، انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ ایک درمیانی فیصلہ دیا ہے، یعنی کہ نہ اگر کوئی درمیانی راستے سے مطلب یہ ہے کہ وہ شو نہیں کرتے، وہ سمجھ لیا کہ آپ انہیں انگلش جج کہہ سکتے ہیں۔ انگلش جج مطلب کہ وہ ٹو دی پوائنٹ پوری ہیئرنگ کے اندر ٹو دی پوائنٹ سوال کرتے ہیں، جو قانون کے مطابق سوال ہوگا وہ وکیل سے پوچھیں گے اور پھر وہ خاموش ہو جائیں گے، اپنے کوئی ریمارکس یا آبزرویشن ایسی نہیں دیں گے جس سے سامنے کھڑا شخص اندازہ لگا سکے کہ یہ ان کی سٹیٹمنٹ یا ریمارکس جو ہیں یہ کس کے حق میں جا رہے ہیں یا کس کے حق میں نہیں جا رہے۔ تو پھر ان کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اپنے فیصلے کے اندر یا ججمنٹ کے اندر یا جو اختلافی یا اضافی نوٹ ہوتا ہے اس کے اندر وہ اپنا پھر اپنا پوائنٹ جو ہے وہ دیتے ہیں کہ اس بیس پر میں نے یہ فیصلہ دیا یا اس بیس پر یہ فیصلہ نہیں دیا۔ تو بہت اچھی بات ہے، تو اچھے کی امید رکھنی چاہیے، اور چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے لیے یہی بڑا امتحان ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور عدلیہ کی ساکھ کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کریں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔